बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जब हम पाकिस्तानी सियासतदानों की करप्शन की बात करते हैं तो इन्होंने ना सिर्फ मुल्क को लूटा बल्कि इन्होंने पाकिस्तानी अवाम की मोरालिटी ख़त्म कर दी। आप देखें कि 40 साल पीछे चले जाएं, पाकिस्तान में हर बुरा काम जो होता था वो छुप छुपा के होता था। अदारों में करप्शन जो होती थी, अगर कोई रिश्वत लेता था या कोई नजायज़ काम करता था, अपने इख्तियारात का नजायज़ इस्तेमाल करता था, तो वो बहुत सीक्रेट रख के, बहुत छुप छुपा कर, लोगों की नज़रों से इधर उधर होकर ये काम किया जाता था। अब पाकिस्तान में हर ये काम ओपनली हो रहा है। पिछले 10-12 सालों में देखें कि हमारा कर्जा 6,000 अरब डॉलर से लेकर 30-32 हज़ार अरब डॉलर तक चला गया। हर हर अदारे में इन्होंने करप्ट लोगों को डाल दिया, ख़ास तौर पर ये नवाज शरीफ और जरदारी फैमिली ने। क्योंकि करप्शन आप अकेले नहीं कर सकते। अगर आपने करप्शन करनी है तो फिर आपको मुतलका अहकाम, मुतलका शोबा जात के लोगों को अपने साथ मिलाना पड़ता है। इन्होंने जो करप्शन की सो की, मुल्क को नुकसान पहुँचाया, मुल्क की साख को नुकसान पहुँचाया। लेकिन सबसे बड़ा जुल्म इन्होंने ये किया कि पाकिस्तानी कौम की अखलाकी तबाही कर दी। अब आप देखें कि जिस कौम के इंसाफ करने वाले अदारे यानी अदलिया, पाकिस्तान की पुलिस और पाकिस्तान के जो दूसरे अदारे हैं, इन्होंने करप्ट लोगों को भर्ती कर दिया। अब लोगों को इंसाफ कैसे मिलेगा? पुलिस का काम होता है लोगों को अमन व अमान फ्राहम करना, लेकिन अगर पुलिस में करप्ट लोग हों तो फिर लोगों को इंसाफ, लोगों को अमन व अमान कहाँ से मिलेगा? दूसरे मुल्कों में जॉब हासिल करने का क्राइटेरिया क्या है? नंबर 1, आप एजुकेटेड हों, आप में अहलियत हो। नंबर 2, आप सूट करते हैं उस जॉब के लिए, आप गुड हैं, वो आपको जॉब दे देंगे। पाकिस्तान में जॉब हासिल करने का क्राइटेरिया क्या है? नंबर 1, बारी रिश्वत। नंबर 2, सिफारिश। और नंबर 3, आपका तलक वास्ता। यानी मेरिट पर कोई काम होता ही नहीं। तो पाकिस्तान की अखलाकी तबाही इन्होंने कर दी, कौम की अखलाकियात को ख़राब कर दिया। सबसे बड़ी बुराई ये है कि लोग बुराई को बुराई ही ना समझें। रिश्वत इस्लाम में लेने और देने वाला दोनों दोज़खी हैं, लेकिन पाकिस्तान का कोई मुझे एक अदारा बताएं जहां पर रिश्वत नहीं चलती। हमारा आर्मी का एक अदारा मुनज़्ज़म अदारा है, लेकिन बाकी सब अदारों में आप देखें कि कैसे लोग भर्ती हो रहे हैं और कैसी इन्होंने अंधेर नगरी मचाई हुई है। अदालतों में किसी को इंसाफ नहीं मिलता। पुलिस की हालत देखें, बाकी एजुकेशन का आप महकमा देखें। तो लोग अब बुराई को बुराई समझते ही नहीं। हमारी कौम की हालत अब ये हो चुकी है कि हर आदमी का जहां जितना बस चलता है वो करप्शन कर रहा है। सब्जी फरोश को देखें, आप छोटे छोटे जो कारोबार कर रहे हैं इनको देखें, मिलावट हो रही है, पाकिस्तान बदयांती हो रही है। और सबसे बड़ा जुल्म यह है कि लोग इन बुराइयों को अब बुराइयां ही नहीं समझ रहे। कोई कौम माशी तौर पर गिर जाए तो वो संभल जाती है, अगर कोई कौम अखलाकी तौर पर गिर जाए तो फिर उसके लिए बड़ा वक्त लगता है। सबसे मुश्किल तरीन काम यह है कि आप लोगों के अखलाक अच्छे करें, लोग खुद से बुरे काम ना करें, उनकी तरबियत ऐसी हो जाए। अब पाकिस्तान में देखें, जो बड़े मुजरम हैं, जो कौमी मुजरम हैं, जिन्होंने मुल्क को नुकसान पहुँचाया, वो तो भाग जाते हैं, क्योंकि हर अदारे में करप्ट अनासर बैठे हैं, माफियाज बैठे हैं, वो उनको सपोर्ट करते हैं। हर अदारे में जो ऐसे ऐसे लोग बैठे हैं जिनका आपस में गठजोड़ है, वो एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते हैं। अदलिया इनको प्रोटेक्ट करती है। पाकिस्तान का मीडिया इन करप्ट सियासतदानों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, इनके हक़ में बातें करता है। तो इन्होंने सबसे बड़ा नुकसान इन सियासतदानों ने ये किया कि अखलाकी तौर पर हमारी कौम को तबाह बर्बाद कर दिया। अब लोग बुराई को बुराई नहीं समझते।
رشوت ویسے ہی چل رہی ہے، اور یہ سب چیزیں اس وقت تک ختم نہیں ہوں گی جب تک اخلاقی لحاظ سے ہماری قوم بہتر نہ ہو جائے اور پاکستان میں امیر اور غریب کے لیے قانون ایک نہ ہو جائے اور عدالتوں میں انصاف نہ ہو۔ اس کا واحد حل یہی ہے کہ پہلے تو قانون سب کے لیے ایک ہونا چاہیے، اور دوسرا عدالتوں میں انصاف ہونا چاہیے، کیونکہ انصاف کے بغیر ہم اپنے معاشرے کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ ہر برائی جو ہے اس کی جڑ ناانصافی ہے۔ تو ہماری قوم کو سوچنا چاہیے۔ اب دیکھیں دوسرے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں ان میں دیکھیں کہ ہر کام وہ میرٹ پر کرتے ہیں۔ آپ نے کوئی جاب حاصل کرنی ہے، وہ میرٹ پر، اگر آپ کے پاس اچھی کوالیفیکیشن ہے، گڈ ایجوکیشن ہے، آپ اہل ہیں، آپ میں ٹیلنٹ ہے، وہ آپ کو جاب دے دیں گے۔ ہمارے ملک میں سفارش، رشوت، تعلق واسطہ یہ چلتا ہے۔ تو ان سیاستدانوں نے ہمارے ملک کی جہاں معیشت کو تباہ کیا، ہمارے اداروں میں کرپٹ عناصر کو بھرتی کیا، وہاں پر انہوں نے ہماری پوری قوم کی جو اخلاقی تباہی کر دی، ہماری اخلاقیات تباہ و برباد کر دی، اور یہ سب سے بڑا نقصان کیا انہوں نے۔ اداروں میں بیٹھے اور بڑے بڑے پڑھے لکھے، اب ہماری اخلاقی ذہنی سطح دیکھیں کہ پاکستان کے جو پڑھے لکھے باشعور لوگ ہیں، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں نواز شریف کے بارے میں، یار اگر یہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی تو ہے نا، کرپشن تو ہوتی ہے، کھا بھی لیتے ہیں سیاستدان۔ دیکھیں اب قوم کی مینٹالٹی دیکھیں کہ وہ برائیوں کو برائی نہیں سمجھ رہی۔ اسلام میں ہے کہ آپ ملاوٹ نہ کرو۔ کیسی ملاوٹ ہو رہی ہے؟ کھانے پینے والی چیزوں میں، ادویات میں بددیانتی ہو رہی ہے، رشوت جو ہے وہ سریعام اب لی جاتی ہے، دی جاتی ہے۔ لوگ اس کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں، لوگ اب اس کو برائی نہیں سمجھتے۔ تو سب سے بڑی تباہی میرے بھائیوں ان سیاستدانوں نے یہ کی ہے کہ اخلاقیات ہماری قوم کی تباہ و برباد کرتی ہیں۔ پوری پاکستانی قوم کو سوچنا چاہیے، ہم اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں۔ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اخلاق سب سے بلند تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلند اخلاق، بلند مرتبہ عطا فرمایا تھا۔ ہمیں اپنا اخلاق بہتر کرنا چاہیے اور ہمیں ان برائیوں سے بچنا چاہیے، اور پاکستان میں جب تک عدالتوں میں انصاف ہونا شروع نہ ہوا، امیر اور غریب کی تفریق کے بغیر ہمارا ملک آگے نہیں جا سکتا۔ پاکستانی باشعور عوام کو سوچنا چاہیے کہ ان سیاستدانوں نے ہمارے ساتھ کیا ظلم کیا ہے۔ قرضہ پاکستان پر چڑھا دیا، اداروں کو تباہ کیا، اور پوری قوم کی اخلاقیات کو برباد کر دیا۔ یہ کیا ان سیاستدانوں نے، اور ابھی بھی ہماری جو پڑھی لکھی عوام ہے وہ ان کو سپورٹ کر رہی ہے۔ تو خدارہ ہوش کے ناخن لو اور جاگ جاؤ، خواب غفلت سے جاگ جاؤ، کہیں بہت زیادہ دیر نہ ہو جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔